बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लॉज इन कुरान के 17वें लेक्चर के सिलसिले में हाजिर खिदमत हैं। आज कॉरपोरेट लॉज इन कुरान के हवाले से लेक्चर होगा। इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए और हमें आगाही देने के लिए हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ आइनी और कानूनी माहिर, मारूफ मजहबी स्कॉलर और कुरान के मुअल्लिम सेनेटर डॉक्टर बाबर रवान साहब। डॉक्टर साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में हमेशा की तरह मौजूद हैं हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान, हम आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, इससे कबल के लेक्चर का बाकायदा आगाज़ हो, मैं चाहूँगा कुरान की तहकीक के हवाले से कीमती मालूमात से हमें आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। एक ज़ुबान है स्प्रांतो, ये नई ज़ुबान है बट इट्स अ इंटरनेशनल लैंग्वेज। इसके अंदर ट्रांसलेशंस हुई हैं, ये आपको तफसीलात वहाँ पे नज़र आ रही हैं। थोड़ा सा नीचे आइए, मैं दिखाऊँ वो एरियाज़ जिनके अंदर ये ट्रांसलेशंस हुई हैं। यूरोप में नॉर्दर्न और ईस्टर्न कंट्रीज़ ऑफ द यूरोप यहाँ पे हुई, एशिया में चाइना, कोरिया, जापान, ईरान, ये इलाके हैं। अफ्रीका में टोगो, अमेरिका में ब्राज़ील, अर्जेंटीना, मैक्सिको, जहाँ ये ज़ुबान बोली जाती है। और आगे जाइए ज़रा। इस कुरान को जो ट्रांसलेट किया गया, ये इटालो च्यूसी हैं और दूसरे हैं मुस्तार अब्बासी जिन्होंने ट्रांसलेट किया, और ये बड़ी ज़ुबानों में शुमार होती है। ये एक नई तहकीक है, ज़ुबान जदीद है और इसमें ये नई ट्रांसलेशन कुरान हकीम की ये बरकत से गई है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। नाज़रीन, इस मरहले पर एक मुख्तसर से वक्फ़ा लेते हैं और वक्फ़े के बाद दोबारा वापस आते हैं। फिर डॉक्टर साहब अपने लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करेंगे। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम लॉज इन कुरान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। मैं बिला ताख़ीर डॉक्टर साहब से गुजारिश करूँगा कि लेक्चर का आगाज़ फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो लफ्ज़ हैं जो हम आम सुनते हैं, कारोबार, और ये दोनों लफ्ज़ इसमें शामिल हैं एक लफ्ज़ के अंदर। कार का मतलब है काम काज और बार का मतलब है वज़न उठाना। काम का वज़न उठाना, ये है लफ्ज़ कारोबार। बहुत पुराना लफ्ज़ है, जब से इंसानी तहज़ीब ने इर्तिका शुरू किया ये लफ्ज़ इंसानी तहज़ीब के अंदर एक अहम लफ्ज़ समझा जाता है। और जिस ज़माने में बार्टर ट्रेड होता था, अशिया के बदले अशिया, लोग एक चीज़ एक बनाने वाला, दूसरी चीज़ दूसरी बनाने वाला, वो दोनों तब्दील करते थे। करेंसी अभी और सिक्के और गोल्ड ईजाद नहीं हुआ था, उस ज़माने में भी कारोबार होता था। जो जो दुनिया तरक्की करती जाती है, रूल्स ऑफ बिजनेस बनते गए। जी कारोबार हो कैसे? एक कंपनी है ए, एक कंपनी है बी, एक कंपनी है सी, ये तीनों एक शहर के अंदर हैं। इनके आपस के कारोबारी मुफादात में कहीं कंज्यूमर का रगड़ा ना निकल जाए, उसके मुफादात पे जद ना आ जाए, इसको रेगुलेट करने के लिए रूल्स ऑफ बिजनेस बने मुकामी सतह के, और फिर इदारे बन गए। प्रोविंस की सतह के ऊपर आप जाएं तो कई हज़ार कंपनियां फिर मिलती हैं, उसके लिए प्रोविंशियल इदारे बन गए। नॉट ओनली इन पाकिस्तान, वर्ल्ड ओवर। कई जगह प्रोविंस हैं, किसी जगह स्टेट कहते हैं, और किसी जगह कम्यून कहते हैं, और किसी जगह और नाम है, म्यूनसिपैलिटीज़ के नाम है। फिर ये सिलसिला जब इंटर प्रोविंस जाता है, मुख्तलिफ सूबों के दरमियान जो ट्रेड होता है, उसके इदारे और हैं, उसके रूल्स ऑफ बिजनेस और हैं। फिर बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर, खा वो ई कॉमर्स हो, खा वो ट्रेड हो, खा वो कॉरपोरेट बिजनेस हो, उसके रूल्स बनते हैं। ये तसव्वुर बहुत कदीम है, लेकिन इसके रूल्स कुरान हकीम में दो तरह से दिए गए। एक तो वो कारोबार जो हम करते हैं, और दूसरा वो कारोबार जो इंसान और अल्लाह ताला के दरमियान होता है। ये दोनों जो डॉक्ट्राइन है और गाइडलाइंस हैं फॉर द कॉर्पोरेट एंड कमर्शियल लॉज इन कुरान, उसका हिस्सा है। यही मेरा मौजूद गुफ्तगू है आज आपके साथ। और हैरान कुन बात यह है कि जो कॉर्पोरेट और कमर्शियल लॉज हैं, उनकी गाइडलाइंस कुरान हकीम में, बल्कि मैं यूं कहूँगा एक और हैरान कुन बात यह है कि उसकी गाइडलाइंस कुरान हकीम के अंदर मौजूद हैं, जो मैं आपके सामने डेमॉन्स्ट्रेट करने की कोशिश करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला हम आगाज़ कर रहे हैं सूरह अन-निसा वर्स नंबर 29 से। इरशाद होता है, ओ यू हु बिलीव, ईट नॉट अप योर प्रॉपर्टी अमंग्स योरसेल्फ, नंबर 1, अनजस्टली, नंबर 2, एक्सेप्ट इट बी ट्रेड अमंग्स यू। मतलब ये हुआ कि ए ईमान लाने वालों, ए ईमान का इजहार करने वालों, इकरार करने वालों, ईट नॉट अप योर प्रॉपर्टी अमंग्स योर सेल्फ अनजस्टली, कि आपस में एक दूसरे के माल को नाजायज तरीके से ना खाओ। ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। काम के बदले कोई डाली लेता है, काम को पहिया लगाने के लिए पैसा मांगता है, काम के लिए कहता है तोहफा लेके आओ,
یہ سارے انلیگل گریٹیفیکیشن میں آتی ہیں چیزیں، جس کے بارے میں دونوں اینڈز کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہماری ہزار جانیں قربان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دونوں کی رسپانسبلٹی برابر ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ میرا کام نہیں ہو رہا، میں نے پیسے دے دیے، میں بچ جاؤں گا، جس نے لیے ہیں وہ مارا جائے گا. نو، اٹس ناٹ لائک دیٹ. دس ایکول. اس کو بینکنگ کی اور کمرشل لینگویج کی آج ہم رکھیں گے نظر میں. اس میں کہتے ہیں اس کو رسپانسبلٹی جوائنٹلی اینڈ سیورلی. دونوں کی ہے ذمہ داری، جوائنٹلی بھی اور سیورلی بھی ہے. ارشاد بڑا کمپریہنسو ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الراشی والمرتشی، رشوت دینے والا لینے والا دونوں جہنم میں جائیں گے. سو اٹس اے ویری سیریس تھنگ. ایک پہلو اس کا یہ ہو گیا کہ اپنے اموال ناجائز طریقے سے نہ کھاؤ. دوسرا بلیک میلنگ ہے. بلیک میلنگ از اے ویری کامن کرائم. کسی کا راز کسی کے ہاتھ میں آ گیا، کہتے ہیں نا کہ زبان کھولو گے نہیں تو تمہارے پاس ہے تمہارا راز، اور زبان کھول دی تو راز آگے آگے، آپ اس کے پیچھے پیچھے. اس لیے بول کر نہیں سوچنا چاہیے، سوچ کر بولنا چاہیے. جو سوچ کر بولے گا اس کو اس قسم کی تفکیر اور اس قسم کی پریشانی کا کبھی بھی سامنا نہیں کرنا پڑے گا. لیکن جو بول کر سوچے گا وہ پچھتائے گا. اب بلیک میلنگ، اس کے ساتھ ساتھ رینسم کا کرائم ہے. اٹھا لیا، بچہ اٹھا لیا. بڑی ایسی دل جلا دینے والی خبریں آتی ہیں. کوئی اور آدمی اٹھا لیا اور اس کو جا کے رکھ کے بٹھا کے، جس کا کوئی قصور نہیں ہے، اس کے گھر والوں سے پیسے مانگے، کسی ادارے سے پیسے مانگ لیے، اس کے اہل خانہ سے پیسے مانگ لیے. لوگ جائیدادیں بیچ کے پیسے دے رہے ہوتے ہیں. ایک اور ناجائز طریقہ، کسی کی جائیداد کے اوپر بزور طاقت قبضہ کر کے وہ مال کھانا شروع کر دیا. Cheating and fraud is very common in one of the earlier lectures. I have already pointed it out. اس سے سب سے بچنا چاہیے. اور یہ جو احکامات ہوتے ہیں ان کے بھی 3 پہلو ہیں. یہ صرف نہ سمجھا جائے کہ اللہ رب العزت نے ایک ڈکٹم ڈکلیئر کر دیا اور ایک لا بنا دیا تو وہ خود اس پہ عمل درآمد بھی کرنے کا کوئی میکانزم نہیں. یہ تو انسان کے اوپر چھوڑا گیا. یہ پٹڑی کی طرح، ٹھیک راستہ غلط راستہ دونوں برابر جاتے ہیں، ملتے کبھی بھی نہیں ہے. ریل کی پٹڑی کہیں نہیں ملتی. جہاں آپ کو جنکشن پہ ملتی ہوئی نظر آ رہی ہوتی ہے وہ اور پٹڑی ہوتی ہے. یہ بالکل ایک دوسرے کے مقابل پٹڑیاں چلتی رہتی ہیں. اسی طرح سے ایک پہلو تو اس کا یہ ہو گیا کہ اللہ رب العزت کی حدود آ گئیں، جن کو ہم قانون کہتے ہیں، ضابطے کہتے ہیں، لاز کہتے ہیں، رولز کہتے ہیں، رولز آف بزنس کہتے ہیں، رولز آف کانڈکٹ آف بزنس ہم کہتے ہیں اس کو. دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ یہ آئے ہمارے لیے ہیں، اس لیے ان کو جاننا بہت ضروری ہے. اور اس کا تیسرا پہلو یہ ہے کہ لاگو کرنا اپنے آپ سے شروع کرنا بہت ضروری ہے. ہم اگر دیکھتے رہیں گے کہ باقی اچھے ہو جائیں میری خیر ہے، باقی اس پہ عمل کریں میں بیٹھا رہوں کوئی بات نہیں، باقی قربانی دے میں بچ جاؤں. دس از ناٹ دی وے ٹو انڈرسٹینڈ اٹ اینڈ ٹو امپلیمنٹ اٹ. دی وے از کہ ہم اپنی اپنی ذمہ داری پوری کریں. میں ہمیشہ کہتا ہوں، آج پھر دوہرا دیتا ہوں آپ کے لیے، کہ بھائیوں اور بہنوں، قرآن حکیم کو ترجمے کے ساتھ کھول کے پڑھنا چاہیے. یہ علم کا اتنا بڑا سمندر ہمارے درمیان اللہ رب العزت نے بھجوا دیا، اور ہم خوش قسمت لوگ ہیں کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے دور میں بیٹھے ہوئے ہیں. میں بات کر رہا ہوں یہاں، مجھے یقین ہے سوات میں لوگ اس کو سن رہے ہیں، مجھے یقین ہے میرپور خاص میں لوگ اس کو سن رہے ہیں، مجھے یقین ہے اس کو سرائکی علاقہ دیکھ رہا ہے، مجھے یقین ہے یہ افغانستان کے بارڈر شلمان تک فاٹا میں بھی دیکھا جا رہا ہے. لفظ پہنچ رہا ہے، صوت پہنچ رہی ہے، آواز پہنچ رہی ہے، حرف پہنچ رہا ہے، نقطہ پہنچ رہا ہے. ضرورت صرف ایک بات کی ہے، اس کا آغاز کرنے کی. آغاز قرآن حکیم کو کھولنے کے ساتھ ہی انشاءاللہ ہو جائے گا. آپ خود محسوس کریں گے برکت کتنی، رحمت کتنی، معاونت کتنی. اور جس طرح میں نے پہلے ایک دفعہ کہا تھا، کمپیوٹر کی طرح اٹس اے ویری گڈ ٹیچر ایز ویل. اس کو آپ کھولنا شروع کریں گے، یہ آپ کے ساتھ تعلق قائم کر لے گا. اس کو آپ پڑھنا شروع کریں گے، یہ آپ کو انوالو کر لے گا. اس پہ آپ عمل کرنا شروع کریں گے، یہ آپ کے اندر چلا جائے گا. I take you, ladies and gentlemen, furthermore. آگے ارشاد فرمایا گیا except it be a trade amongst you by mutual consent. 2 حصے ہیں اس کے. اور ایک دوسرے کا مال کھانے کے لیے ناجائز طریقے